वालेकुम, मैं हूँ अनाया जावेद और बदल दो खुद को मैं आप सबको कहती हूँ खुश आमदीद, वेलकम। तो जनाब, आज इस बार में हम बात करने वाले हैं वो बहुत ही ख़ास है, बहुत ही स्पेशल है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं आज के जो हमारे प्रॉब्लम्स हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। देखें, हम प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले एक छोटी सी बात कहते हैं कि एक अच्छा ख़याल, एक अच्छी सोच हज़ारों मोमबत्तियाँ रोशन कर सकती हैं, लेकिन अगर वो सोच तो पॉजिटिव में है तो वो आपके लिए हज़ारों मोमबत्तियाँ रोशन कर सकती हैं, लेकिन अगर उसको नेगेटिव वे में ले गए तो वो तबाह कर सकती है। इसलिए हमारा जो टॉपिक है वो यही है कि चेंज योर कंपनी, कि अगर आपका उठना बैठना, आपका जो सारा दिन है, सारा वक्त है, वो नेगेटिव लोगों में है जिन्होंने ज़िंदगी में कुछ नहीं किया होता, नाकाम तरीन लोग होते हैं, अगर तो आपकी सोबत उनके साथ है तो आपको कभी वो ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ने देंगे, वो कभी आपको कामयाब नहीं होने देंगे, क्योंकि उन्होंने ना कुछ हासिल किया ना वो कुछ हासिल करने देंगे आपको। तो इसलिए अगर आपने ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, अगर आपने कुछ करना है तो नेगेटिव लोगों से दूर रखें, मनफी लोगों से दूर रहें, क्योंकि ये लोग आपके मुस्तकबिल में बहुत बड़ी रुकावट हैं और इस रुकावट को आपने दूर करना है। बेशक आप एक बेहतरीन हाल ये है इस चीज़ का, अकेले रह लें लेकिन इनको छोड़ दें, इनसे किनारा कशी कर ले, दूरी अख्तियार कर ले। वो आपने एक मिसाल सुनी होगी कुएं की मेंढक वाली, कि जब बहुत सारे मेंढक बहुत अरसा कई साल गुजर जाते हैं, एक कुएं में रहते हैं तो उनके लिए सब कुछ वो कुआं ही होता है, उसके बगैर ना वो कुछ सोचते हैं, ना उनके पास कोई तसव्वुर होता है, ना कोई सोच होती है, क्योंकि उन्होंने उधर ही रहना है और ज़िंदगी सब ने उधर ही गुजारनी है। तो उनमें से अगर कोई एक मेंढक जो होता है ना, वो किसी तरीके से जैसे भी होता है वो बाहर निकलता है, उस कुएं से बाहर आता है, तो वो तो जब बाहर निकलेगा वो देखेगा तो यहाँ तो बड़ी रोशनी है, यहाँ तो धूप भी है, यहाँ पे बारिश भी है, यहाँ तो बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल गई हैं। तो वो सोचेगा मैंने तो अब वापस नहीं जाना, ये तो दुनिया अलग है, ये तो मुझे अच्छी लगी है। लेकिन इस अच्छी दुनिया में रहने के लिए उस कुएं से निकलना बहुत ज़रूरी है। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने उसी कुएं में रहना है या उससे बाहर निकलना है, बाहर की दुनिया देखनी है। एक बात याद रखें, अगर आप चाहते हैं अपना कोई ख्वाब पूरा करना है, ज़िंदगी में कुछ करना है, तो आपको अपनी सोच में जो है पॉजिटिविटी लानी पड़ेगी। नेगेटिव लोगों की तनकीद को आपने दूर कर देना है, उसको आपने देखना भी नहीं है, छोड़ दें इन चीज़ों को। क्योंकि जब हमने आगे बढ़ना होता है तो हमें पीछे से कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, जो रुकावटें होती हैं, उनको पीछे ही रखना होता है। ज़िंदगी जो है वो समंदर की लहरों की तरह है, जब आप उसमें तैरने की कोशिश करते हैं ना, तो वो लहरें आपको पीछे धकेलती हैं, आपको डुबोने की कोशिश करती हैं, वो आपको उसी जगह पे जहाँ से आपने पहला कदम लिया था, क्योंकि जब तैरना होता है उसके लिए एक डुबकी लगानी ज़रूरी होती है, वो आपको वहीं पे धकेलती हैं। तो अगर आप उस वक्त उन लहरों का मुकाबला कर लेते हैं तो यकीन जाने पूरे का पूरा समंदर आपका हो जाएगा। तो ज़िंदगी भी इसी तरह ही है, ये सारी रुकावटें हैं, आपको नाकामियों का खौफ है, आपको हालात का खौफ है, इन नेगेटिव लोगों ने आपके दिमाग को इस तरह बना दिया हुआ है। तो अगर आप इन सारी हर्डल्स का, इन सारी मुश्किलात का मुकाबला कर लेते हैं तो यकीन माने कि पूरे का पूरा जहान आपका हो जाएगा। और आगे बढ़ने के लिए आपको जो करना है, आपको कोई कहता है तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम आगे नहीं बढ़ सकते, आप उसको अपने सर के बाल के बराबर भी इज़्ज़त ना दें। जो लोग आपकी खुशियों को छीनते हैं, आपकी कामयाबियों को आपसे दूर ले जाते हैं, जो आपके ख्वाबों का मजाक उड़ाते हैं, और आप आगे बढ़ना चाहते हैं, खुशी भी हासिल करना चाहते हैं, ख्वाब भी पूरा करना चाहते हैं, लेकिन फिर भी इन लोगों से मिलते हैं, तो ज़माने में आपसे बड़ा बेवकूफ़ और कोई शख्स नहीं।
وہی لوگ جو آپ کو آگے نہیں بڑھنے دیتے، آپ روزانہ ان سے جا کے ملتے ہیں۔ کسی عظیم دانشور کا قول ہے کہ اگر کوئی طالب علم ایسی جگہ مقیم ہے جہاں پہ اس کو بنیادی سہولتیں نہیں میسر، جہاں پہ اس کو مالی اسباب نہیں میسر، جہاں پہ اس کی گروتھ نہیں ہو سکتی، جہاں پہ وہ آگے نہیں بڑھ سکتا، تو اس کو چاہیے کہ وہ اس جانب رخ کر لے، ان مقامات کی طرف ہجرت کرے جہاں پہ یہ ساری چیزیں اسے آسانی سے میسر ہوں، جہاں پہ اس کی گروتھ ہو سکے۔ مطلب یہ کہ آپ اس کمیونٹی سے دوری اختیار کر لیں، اچھے دوست بنائیں، اچھی صحبت میں رہیں۔ اگر زندگی میں کچھ کرنا ہے، آپ کی صحبت شاندار ہونی چاہیے، اچھی بکس پڑھ لیں، ادب سیکھیں، تمیز سیکھ لیں، یہ ساری چیزیں بھی اس میں پازیٹیوٹی میں آتی ہیں۔ آپ زندگی میں ایسے دوست بنائیں جو اچھے ہوں، جو آپ کے اچھے مستقبل کی ضمانت ہوں۔ برے دوستوں کی صحبت سے بچیں، اور یہ نہ ہو کہ یہ دوست کل کو آپ کا تعارف بن جائیں۔ دیکھیں، اگر آپ نے کچھ کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے، آپ میں ساری صفات کا ہونا ضروری نہیں ہے کہ آپ سوچتے ہیں میرے پاس پیسہ نہیں ہے، میرے پاس بہت بڑے باپ کا نام نہیں ہے، میرے پاس بہت اعلیٰ خاندان نہیں ہے۔ نو، اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں، جو کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، بس ایک ہی کوالٹی ضروری ہوتی ہے ان میں، اور اسی کوالٹی کو لے کے اگر وہ آگے بڑھیں تو وہ زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں۔ ایک ہم شیر کی مثال لیتے ہیں، شیر میں ایسی کیا خوبی ہے جو سب اس کے روب دبدبے سے ڈرتے ہیں؟ کیا خوبی ہے ایسی؟ دیکھیں، شیر کی ہائٹ جو ہے وہ ہاتھی سے زیادہ نہیں ہے، شیر درخت پہ چڑھ نہیں سکتا، شیر محلوں میں نہیں رہتا، لیکن اس کا جو ایٹیچیوڈ ہے وہ شاندار ہے، بہت ہی زبردست ہے۔ تو آپ اپنے آپ میں بھی ایسی کوالٹی ضرور پیدا کریں جو آپ کا بیہیویئر آپ کو بیسٹ بنا دے، بلکہ دی بیسٹ بنا دے۔ لیکن اگر ہم یہ سوچتے رہیں کہ جی ہم نے نیگیٹو لوگوں سے دور رہنا ہے، نیگیٹو لوگوں کی صحبت میں نہیں بیٹھنا، تو اس کا فائدہ اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک ہمارے اندر کی سوچ چینج نہیں ہوگی۔ جب ہم کسی نئی جگہ پہ آباد ہوتے ہیں، جب ہم کسی نئی جگہ پہ چاہتے ہیں کہ ہم یہاں رہیں یا وہاں پہ کچھ پھول پودے اگائیں، تو ضروری ہوتا ہے کہ پہلے وہاں کی صفائی کی جائے، وہاں پہ جو گند ہوتا ہے اس کو ہٹا دیں۔ وہاں پہ کچھ آپ کو ایسے پودے اور درخت بھی ملیں گے جو نہ تو پھل دیتے ہیں، نہ ہی وہ پھول دیتے ہیں، بلکہ بس انہوں نے جگہ کو گھیرا ہوتا ہے۔ تو اسی طرح اگر ہمیں نیگیٹیوٹی سے دور رہنا ہے یا اس کو بھگانا ہے، تو سب سے پہلے ضروری ہے کہ ہم اپنے اندر کی صفائی کریں، اندر کی زمین کو صاف کریں۔ بہت ساری چیزیں ہم نے اپنے دل میں وہ رکھی ہوتی ہیں جو ہمیں دکھ دیتی ہیں، جو ہمیں تکلیف دیتی ہیں، بری عادتیں بھی اس میں شامل ہوتی ہیں، اور ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو صرف جگہ گھیری ہوتی ہے، جو ہمیں آگے نہیں بڑھنے دیتی، جو کسی نئی چیز کی جگہ نہیں بننے دیتی۔ تو ضروری ہے پہلے ہم اس سارے گند کو صفائی کریں، اور اس کو پھر جب ہم وہ کر لیں تو پھر ہم اس میں، جب ہمارے دل کی زمین زرخیز ہو جائے، پھر ہم اس میں پودے لگائیں، پھر ہم اس میں پھولوں والے پودے لگائیں، پھل دار درخت لگائیں، اور جو ہمارے لیے، جو آنے والی نسلوں کے لیے مفید ثابت ہوں۔ تو اس لیے اگر زندگی میں کچھ کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے، تو آپ کو چاہیے اپنی صحبت شاندار رکھیں، اپنی سنگت بہتر رکھیں۔ زندگی آپ کی ہے اور فیصلہ بھی آپ کو لینا ہے۔ جناب، اب ختم کرتے ہیں اس بات پہ کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو، موضوع اچھا لگا ہو، تو اس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمیں لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے آج اور آنے والے کل کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں۔ آپ کے دیکھنے اور سننے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔